Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, I hope you will be fine. जमात शिशम के लिए उर्दू की वीडियो नंबर 2। वीडियो नंबर 1 में हमने सबक उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में पढ़ा था, वहीं से कंटिन्यू करेंगे। पेज नंबर 6 है, लास्ट पैराग्राफ हमारे पास। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ज़िंदगी के 25 साल गुजारे। उन्होंने शोहर की खिदमत और मोहब्बत का हक़ जिस तरह अदा किया, तारीख़ में ऐसी मिसाल कम मिलती है। हज़रत खतीजा ने अपनी ज़िंदगी के 25 साल हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुजारे और जिस तरह शोहर की खिदमत करने का हक़ है वो उन्होंने पूरा अदा किया। तारीख़ में ऐसी मिसाल हमें कम मिलती है। शादी के बाद उन्होंने अपनी सारी दौलत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में डाल दी और इजाज़त दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह चाहें इसे खर्च करें। इस तरह हज़रत खतीजा की दौलत गरीबों और हाजतमंदों की मदद पर सर्फ होने लगी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दौलत से कर्जदारों को कर्ज से छुटकारा दिलाते, यतीमों और मुसाफिरों की मदद फरमाते। शादी के बाद हज़रत खतीजा ने अपनी सारी दौलत हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दी और साथ में कह दिया कि आप इसको जिस तरह चाहें खर्च कर सकते हैं। इस तरह उनकी दौलत बेकसों में, बेवाओं में, यतीमों में, मुसाफिरों में, हाजतमंदों में सर्फ होने लगी। जिस किसी का कोई कर्ज़ होता था उसको उस कर्ज़ से भी छुटकारा दिलाने में ये दौलत मदद देने लगी। नेक्स्ट है उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजा हर मामले में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ीक कहते हैं दोस्त को, और हम ख्याल थी। उन्हें वही बात पसंद थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद थी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में अल्लाह की इबादत करने जाते तो अक्सर पानी और सत्तू कहते हैं जौ के आटे को लेकर चले जाते और रात भी वहीं क़याम फरमाते। क़याम फरमाना वहीं पर ठहरते। हज़रत खतीजा वहाँ भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आराम का ख्याल रखती, या तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलवा लेती या खाने पीने का सामान वहीं भेज देती। इसी ज़माने में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चे ख्वाब नज़र आने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खतीजा को बताते तो वो फ़ौरन यकीन कर लेती। हज़रत खतीजा हर मामले में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोस्त और हमख्याल थी। जो नबी करीम सल्लम को पसंद था वही उनको पसंद था। गारे हिरा में जब आप इबादत के लिए जाते तो वहाँ भी आपके आराम का ख्याल रखती, या तो आपको घर बुलवा लेती या फिर आपके खाने पीने का सामान वहीं भेज देती। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको जो बताते वो उस पर यकीन कर लेती। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 बरस हुई तो इस गार में अल्लाह की तरफ से जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत की बशारत दी। अल्लाह का पैगाम सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल की अजीब हालत हो गई। इसी इस्तराब की हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ ले गए। घर पहुंचकर लेट गए और हज़रत खतीजा से फरमाया कि मुझे चादर उड़ा दो। आप बहुत देर तक खामोश रहे। जब सुकून हुआ तो आपने हज़रत खतीजा को गारे हिरा का वाक़या सुनाया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब 40 साल हुई तो उस वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपको नबूवत की बशारत दी। जब वो आपके पास अल्लाह का पैगाम लाए तो आपको इस्तराब कहते हैं बेचैनी को। आपकी दिल की हालत ऐसी कि आप बेचैन हो गए। फ़ौरन घर आए और घर आकर लेट गए। जब सुकून मिला तो फिर सारा वाक़या हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को सुनाया। उन्होंने आपको तसल्ली दी और कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक हैं, अमीन हैं, अज़ीज़ व अकारिब कहते हैं रिश्तेदारों को, पर शफ़क़त फरमाते हैं यतीमों और बेवाओं। बेवा कहते हैं जिस औरत का खावन फोत हो जाता है उसको बेवा कहा जाता है, कि ख़बरगिरी करते हैं यानी कि उनका ख्याल रखते हैं। बेकसों और मुसीबत ज़दा, बेकस जिसका कोई आसरा नहीं होता, मुसीबत ज़दा लोगों के साथ हमदर्दी का सलूक करते हैं, किसी का दिल नहीं दुखाते। खुदा की कसम ऐसे नेक बंदे को अल्लाह ताला कभी तन्हा यानी अकेला नहीं छोड़ेगा। उन्होंने आपको क्या तसल्ली दी कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सच्चे हैं, अमानतदार हैं, रिश्तेदारों का ख्याल रखते हैं, गरीबों की मदद करते हैं, बेकसों की मदद करते हैं, बेवाओं का ख्याल रखते हैं, आप कभी किसी को कोई तकलीफ़ नहीं देते। तो खुदा की कसम के अल्लाह अपने ऐसे बंदों को कभी भी तन्हा नहीं छोड़ते। नेक्स्ट पेज पर है
پہلی وحی کے بعد جب کافی مدت تک حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف نہ لائے تو آپ فکر مند ہوئے۔ حضرت ختیجہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دیتی تھیں اور کہتی تھیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اطمینان رکھیے، اللہ ایسے بندوں کو کبھی شرمسار نہ کرے گا۔ پہلی وحی کے بعد جب جبرائیل علیہ السلام نہ آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بے چینی سی ہوئی۔ اس وقت بھی حضرت ختیجہ نے آپ کو تسلی دی اور کہا کہ آپ اطمینان رکھیں، آپ اطمینان سے رہیے، سکون سے رہیے، اللہ اپنے بندوں کو کبھی شرمندہ نہیں کرتا۔ کچھ دنوں بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کی تبلیغ شروع کی۔ اس سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ حضرت ختیجہ اثار و قربانی، استقامت اور استقلال کی مجسم تصویر تھیں۔ استقامت کہتے ہیں مضبوطی کو، اور وہ یہاں کہہ رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی نازل ہوئی تو آپ نے اسلام کی تبلیغ یعنی اسلام کو پھیلانا شروع کیا۔ اس وقت آپ کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا کیونکہ لوگ آپ کا ساتھ نہیں دیتے تھے، طرح طرح کی تکلیفیں دیتے تھے، اذیتیں پہنچاتے تھے، پتھر مارتے تھے، گالی گلوچ کرتے تھے، لیکن حضرت ختیجہ نے اس وقت بھی آپ کا ساتھ دیا۔ وہ آپ کے ساتھ ایک مجسم تصویر، سر سے پیر، مجسم تصویر ہونا سر سے پیر تک ایک مضبوط ثابت قدمی کا انہوں نے آپ کے ساتھ مظاہرہ کیا۔ انہوں نے ہر مشکل وقت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ڈھارس بندوائی یعنی کہ ان کو تسلی دی۔ قریش کے مظالم کے دور میں حضرت ختیجہ نے مثالی کردار ادا کیا۔ کافروں کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دکھ پہنچتا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رنجیدہ ہوتے، خفا ہوتے تو حضرت ختیجہ فرماتی یا رسول اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آزردہ کیوں ہوتے ہیں؟ آزردہ کہتے ہیں اداس ہونے کو۔ بھلا کوئی ایسا رسول بھی آیا ہے جس نے تکلیفیں برداشت نہ کی ہوں؟ ان کے ایسے ہی محبت بھرے الفاظ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حوصلہ ملتا۔ کیسے آپ کا ساتھ دیتی تھیں وہ؟ حضرت ختیجہ نے جس وقت اسلام پھیل رہا تھا اس وقت بھی ایک مثالی کردار ادا کیا۔ وہ آپ کا ہر طرح سے ساتھ دیتی تھیں اور آپ کا حوصلہ بڑھاتی تھیں، آپ کو کہتی تھی خفا مت ہوں، رنجیدہ مت ہوں، کیونکہ کبھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی رسول آیا ہو اور اس کو تکلیف نہ پہنچی ہو۔ ان کی اس طرح کے اطمینان دینے والے رویے سے آپ کو تسکین ملتی، حوصلہ ملتا۔ نیکسٹ پیراگراف ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے جب بھی میں کافروں کی توہین آمیز باتیں سنتا تو مجھے بہت دکھ ہوتا، میں اس کا ذکر ختیجہ سے کرتا، وہ حوصلہ بڑھاتی، میرے ساتھ محبت سے پیش آتی، اس رویے سے مجھے بہت تسکین ہوتی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ختیجہ کی قربانیوں کا ذکر ہمیشہ شاندار الفاظ میں کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے ختیجہ مجھ پر اس وقت ایمان لائیں جب لوگوں نے مجھے جھٹلایا، یعنی کہ مجھے نہ مانا، میری بات نہ سنی۔ انہوں نے اس وقت اپنی ساری دولت دین کی اشاعت کے لیے وقف کر دی جب مجھے کوئی بھی اپنا مال دینے کے لیے تیار نہ تھا۔ اب کس انداز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی قربانیوں کا ذکر کیا؟ یہ کیا کہ جب حضرت ختیجہ مجھے پر اس وقت ایمان لائیں جس وقت میری کوئی بات نہیں مانتا تھا، انہوں نے مجھے ساری دولت اس وقت دین کے اشاعت کے لیے دے دی، خرچ کر دی جس وقت کوئی بھی اپنا مال دینے کے لیے تیار نہ تھا۔ ام المومنین حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دور کی خواتین میں سب سے افضل ہیں۔ حضرت ختیجہ کا مرتبہ بہت بلند ہے، ان کی عظمت کا اس سے بڑا کیا ثبوت ہوگا؟ عظمت بڑھائی کہ ایک دفعہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ختیجہ سے فرمایا حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس اللہ تعالیٰ کا سلام لائیں۔ کس کے پاس؟ یعنی حضرت ختیجہ کے پاس۔ حضرت جبرائیل جو تھے وہ حضرت ختیجہ کے پاس سلام لائے ہیں اور جنت میں ایک ایوان کی بشارت دی ہے، خوشخبری دی ہے جو خالص موتیوں کا ہوگا۔ اللہ جس پر خود سلام بھیجے اس کی نیکی اور بزرگی کا اندازہ کون لگا سکتا ہے؟ یعنی کہ سب سے افضل ترین خاتون تھیں، ان کا مرتبہ بہت بلند تھا، بہت بڑھائی والی تھیں۔ اس کا ذکر رسول کریم نے کیا کیا کہ جبرائیل ان کے پاس ایک دفعہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلام لائے اور
ان کو جنت میں ایک ایوان کی، ایک پلر کی ان کو بشارت دی اور کہا کہ وہ ایوان، وہ پلر جو ہوگا وہ خالص موتیوں کا ہوگا، تو جس پر خود اللہ سلام بھیجے اس کی نیکی، بزرگی، بڑھائی کا اندازہ ہم اور کیسے لگا سکتے ہیں۔ یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا، امید ہے آپ سب کو سمجھ آئی ہوگی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔